बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो तावीज़ है, आज का जो अमल है, ये उनके लिए है जिनकी शादी नहीं हो रही। एक ये होता है कि शादी हो ही नहीं रही, चाहे वो लड़का है चाहे वो लड़की है। शादी अगर हो ही नहीं रही तो तब भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप कोई ख़ास जगह शादी करना चाहते हैं पर कोई ना कोई मसाइल पैदा हो जाते हैं जिसकी वजह से शादी नहीं होती आपकी, या लड़के के घर वाले नहीं मान रहे, या लड़की के घर वाले नहीं मान रहे, या अपने ही माँ बाप नहीं मान रहे, तो इस सूरत हाल में भी इस तावीज़ को इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही मुजरब और ताकतवर तावीज़ है, बहुत आसान तरीके से समझाऊंगा। वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आपको इस पूरे अमल की समझ आ जाएगी, तब आप इसको करके देख लेना। इंशाल्लाह कुछ ही अरसे के अंदर अंदर आपका रिश्ता पक्का हो जाएगा जहां आप चाहते हैं, या अगर नहीं भी चाहते और आप चाहते हैं किसी भी नेक असबाब से आपकी शादी हो जाए तो इंशाल्लाह वैसा हो जाएगा। ये खसूसन शादी के लिए अमल है, बहुत ही मुजरब है, ठीक है। इसे ध्यान से सुनिएगा, जैसा बताया जाए बिल्कुल वैसा करें, उसके बाद ही इसका इस्तेमाल करें। तो वक्त का ज़िया किए बगैर चलते हैं इसके तरीक़ेकार की तरफ। आपने करना यह है, जब नया चांद लगे, जब नया चांद लगे उसकी आने वाली पहली जुमेरात, जब नया चांद लगे ना तो उसकी आने वाली पहली जुमेरात को इशा की नमाज के बाद पाक साफ होकर बावजू होकर 3 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़े, खुद को परदम करें। उसके बाद सफ़ेद कोरे कागज पर आपने ये नक्श जो स्क्रीन पर देख रहे हैं, यही नक्श आपने उस सफ़ेद कोरे कागज पर काले मार्कर या काले पॉइंटर से लिखना है। इसकी जो चाल है वो बहुत लंबी चाल है, पर मेरी तरफ से आपको इजाजत है कि आप बिना चाल के ही इसको कॉपी कर सकते हैं। जैसा मैंने लिखा हुआ है आप बिल्कुल वैसा ही कॉपी करना है, ठीक है। अच्छा, उससे पहले ये बात समझ लें कि जब आप लिख रहे होंगे ना, आपका तसव्वुर जो है उस शख्स के ऊपर हो जिससे आपने शादी करनी है। ये उनके लिए बता रहा हूँ कि ना जिन्होंने शादी मतलब किसी खास बंदे से करनी है और वो चाहते हैं कि उससे ही शादी हो जाए, और जितने भी मामलात हैं, जितने भी मसाइल आ रहे हैं तो वो ख़त्म हो जाए, तो उसके लिए बता रहा हूँ। और दूसरा जो इसका चैप्टर है कि ये अगर किसी की शादी नहीं भी हो रही, तो कहीं भी नहीं हो रही, तो उसका भी मैं एंड में आपको बताता हूँ, ठीक है। तो आप पहले ये सुन लें, समझ लें, ठीक है। आपने साफ सुथरे तरीके से पाक साफ होकर पाक साफ जगह पर बैठकर इसको बनाना है ईशा की नमाज के बाद, ठीक है। चांद की आने वाली पहली जुमेरात को ईशा की नमाज के बाद सफेद कोरे कागज पर काले पॉइंटर या मार्कर की मदद से आपने ये नक्श बनाना है। खाना काबा की तरफ मुंह करके बैठें और लिखने से पहले 3 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़कर खुद के ऊपर दम कर दें, ठीक है। इससे आपका हिसार हो जाएगा, आपको रजत नहीं होगी। तो नीचे जो लिखा हुआ है फलां बिन फलां व फलां बिन फलां की शादी हो जावे शद, शद लिखा है, ठीक है। अशद नहीं लिखा, शुद्ध नहीं लिखा, शद लिखा है, शीन और दाल, ठीक है। बस इतना ही। पहले फलां बिन फलां पे लड़के का नाम आएगा, चाहे लड़का खुद कर रहा है या लड़की कर रही है, जो भी इस तावीज़ को बना रहे, पर पहले लड़के का नाम और उसकी माँ का नाम आएगा, दूसरे नंबर पे औरत का नाम और उसकी माँ का नाम आएगा, आगे की शादी हो जावे शद, ठीक है। ये आपका नक्श इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। इस बात का ख्याल रहे कि साफ सुथरे तरीके से बनाएं, ठीक है। बहुत अच्छे से रिलैक्स होकर बनाएं, इसमें किसी किस्म का कोई डर खौफ नहीं है, कोई जिन का बच्चा हाजिर नहीं हो जाएगा। और जब बना रहे हो ना तो आपको डिस्टर्ब करने वाला कोई ना हो, ताकि इस तावीज़ में, इस अमल में खलल ना हो, ठीक है। उम्मीद है आपको यहाँ तक सारा समझ आ गया होगा। उसके बाद इसको अच्छे से लपेटकर किसी भी लाल रंग के, सुर्ख रंग के धागा जो होता है ना, धागे से इसको लपेट लेना, लपेट के अपने पास रखना। अच्छा, यहाँ मैं दूसरा चैप्टर जो ओपन करता हूँ, जो अगर किसी की शादी नहीं हो रही, कहीं भी नहीं हो रही, और कोई ऐसा खास महबूब भी नहीं है कि आप चाहती हैं या चाहते हैं कि उससे हो जाए, बस आप चाहती हैं अल्लाह की रज़ा के लिए कोई अच्छा सा जो है ना शख्स आए, मेरा हम सफ़र बने, लड़की है या लड़का है, या कोई ऐसा लड़का है जो चाहता है कोई अच्छी सी पाक दामन बीवी मेरे नसीब में हो जाए और जल्दी मेरी शादी हो जाए, कोई ऐसी ख्वाहिशात वाले जो लोग हैं
ان کے لیے بتانا چاہ رہا ہوں کہ غور سے سنیے. آپ نے یہ نیچے نقش یہی بنانا ہے، طریقہ کار بالکل یہی ہے، سیم ٹو سیم سب کچھ ہے. ٹھیک ہے، نیچے جو فلاں بن فلاں لکھا ہوا ہے وہ فلاں بن فلاں لکھا ہوا ہے. آپ نے یہ کچھ بھی نہیں لکھنا. آپ نے لکھنا ہے جلدی فلاں بن فلاں. ٹھیک ہے، جلدی فلاں بن فلاں، فلاں بن فلاں پہ اپنا نام اور اپنی ماں کا نام. جلدی فلاں بن فلاں کی شادی ہو جائے. یا شروع میں لکھیں از جلد، الف زے جلد، الف زے جلد لکھیں. ٹھیک ہے، جلدی نہ لکھیں. الف زے جلد لکھیں، از جلد. ٹھیک ہے، پورا جو لفظ ہے. فلاں بن فلاں مطلب لڑکا اور لڑکے کی ماں کا نام. یا اگر کوئی لڑکی کر رہی ہے تو لڑکی اور لڑکی کی ماں کے نام کے بیچ میں جو ہے بنتے آتا ہے، بن نہیں آتا. تو لڑکی لکھے گی فلاں بنتے فلاں، فلاں کی جگہ اپنا نام اور اپنی ماں کا نام. ٹھیک ہے، آخر میں شادی ہو جاوے شد، پھر ادھر بھی یہ شد لگے گا. ٹھیک ہے، امید ہے آپ کو اچھے سے سمجھ آ رہی ہوگی، کیونکہ بہت محنت سے آپ کو سمجھایا جا رہا ہے. اگر پھر بھی کسی بات کی سمجھ نہیں آتی تو ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے پوچھ لیجئے گا. غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، مجھ سے 1000 بار پوچھے میں آپ کو 1000 بار بتاؤں گا، پر عملیات میں غلطی مت کیا کریں. ٹھیک ہے، اچھا اس کے بعد یہ یہاں تک ہو گیا. اس کے بعد آپ نے بھی مطلب لپیٹ کر جو ہے اس کے اوپر سرخ رنگ کا جو ہے دھاگا وغیرہ لپیٹ کے دینا ہے. اس کو اچھے سے اپنے پاس سنبھال کے رکھیں. ٹھیک ہے، اچھا یہاں تک ہو گیا. یہ تھا اس کو بنانے کا پورا طریقہ کار. اب اس کا کرنا یہ ہے کہ نا لال رنگ کا جو دھاگا ہوگا لپیٹنے کے بعد کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس نقش کو کسی بھی بہتے ہوئے پانی میں، کسی بھی جو پانی گزر رہا ہوتا ہے، دریا ہو، سمندر ہو، ٹھیک ہے، گاؤں کی طرف جو ٹیوب ویل ہوتے ہیں ان کا پانی بھی جاری ہو رہا ہوتا ہے، مطلب گزر رہا ہوتا ہے، رکتا نہیں ہے. تو ایسی جگہ پر بھی آپ بہا سکتے ہیں، دریا میں، نہر میں، جہاں پانی چلتا ہو. ٹھیک ہے، یہ نہیں ہو کہ کھڑی جگہ پہ کھڑا ہو پانی عرصوں برسوں کا آپ اس میں ڈال دیں، ایسا مت کرنا. تو آپ اسے بہا دینا ہے. بس بہا لینے کے بعد، اور ایک اور چیز میں بتا دوں کہ جب بہانے لگو نا، ٹھیک ہے، کسی بھی جگہ پر اس کے ساتھ تھوڑا سا آٹے کی گولی بنا لینا، آٹے کی گولی. ٹھیک ہے، وہ اس کے اوپر لپیٹ دو، آٹے کو مطلب اس کے اوپر لپیٹ دو، اچھے سے گولی بن کے بیچ میں آ جائے تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ اس کے ساتھ آٹا مطلب باندھ کے کسی چیز کے ساتھ کوئی ایک پوٹلی چھوٹی سی کپڑے کی بنا کے اس کو پھینکتے تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ اس کو خالی پھینک دیں تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے پانی میں. ٹھیک ہے، تو نہ تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ اگر آٹے کو مطلب ساتھ میں رکھتے ہیں اور بناتے ہیں تو یہ بہت زیادہ بہتر ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، اچھے سے کریں، صاف ستھرے طریقے سے کریں، جیسا بتایا گیا بالکل ویسا کریں. ٹھیک ہے، غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. بار بار کہہ رہا ہوں کہ اگر سمجھ نہیں آئی ہے تو ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر لینا. جہاں سے سمجھ نہیں آئی میں وہاں سے آپ کو دوبارہ سمجھانے کے لیے تیار ہوں، لیکن غلطی مت کرنا. اور یہ وہ عمل ہے، یقین کریں کہ ہمارے پاس جو مریدین آتے ہیں، ہم عام طور پر روزانہ کے طور پر اس تعویذ کا استعمال کرتے ہیں اور الحمدللہ 100 میں سے 90 لوگوں کا کام ہوتا ہے اس سے. ٹھیک ہے، یہ وہ مجرب تعویذ ہے. اور 100 میں سے اگر فار ایگزامپل 10 لوگوں کا کام نہیں ہوتا نا، وہ پھر یہ کبھی الگ سے میں ویڈیو بناؤں گا کہ کن لوگوں کا کام نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، تو اس کی اجازت کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے گا. ان کو ہی میری طرف سے اجازت ہے. مجھے بس دعا میں رکھیے گا اور خدا را اپنے کام خود کیا کریں، کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہزاروں بازار میں بیٹھے ہیں، اس لیے اپنا کام خود کریں. مجھ سے عمل لیں، مجھ سے تعویذ لیں، مجھ سے وظیفہ لیں، وہ خود کریں، 10 بار کریں، اس کا اثر ہوگا. ٹھیک ہے، آزما کر دیکھیں، کر کے دیکھیں. یہ نہیں کہ آپ جو ہے نا بس بولو کہ ہم ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھے رہیں اور ہمارا کام ہو جائے، تو ایسا ناممکن ہے. پھر چھوڑ دو، اس چیز میں نہیں پڑو پھر. ٹھیک ہے، مجھے اجازت دیں. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.